जाते जाते जनरल बाजवा ये फरमा गए, काश हमारी कौम फौज के साथ वैसे ही खड़ी होती जैसे हिंदुस्तानी अवाम अपनी फौज के साथ खड़ी है। आज हम देख रहे हैं कि जो टीटीपी है उसने सीज फायर ख़त्म कर दिया है और ये कहा है कि जहां पर भी मुल्क भर में हो सकता है आप हमले करें। हिंदुस्तान के किस आर्मी चीफ ने एक्सटेंशन मांगी? क्या हिंदुस्तान के किसी आर्मी चीफ ने दूसरी मर्तबा भी एक्सटेंशन मांगी? भारत का वो कौन से फौजी अफसरान हैं जिन पर करप्शन के इल्जाम आए हों? जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के एसेट्स की भी बात हो रही है और अहमद नूरानी की एक रिपोर्ट भी आई है, उस पर क्या कहेंगे? और इससे पहले हम आसिम सलीम बाजवा की रिपोर्ट भी देख चुके हैं। और यही हुआ आज क्वेटा के अंदर अटैक हुआ। क्वेटा में अटैक जो खुदकुश धमाका था। तालिबान किसी की बात नहीं सुनेंगे, वो आइडियोलॉजिकल लोग हैं और वो अपना जो उन्होंने करना है वो करके रहेंगे। वो कहते हैं कि ये अटक तक सारा का सारा इलाका जो है वो तालिबान के हवाले कर दिया जाए। वो एक नई इस्लामी रियासत बनाना चाह रहे हैं। ये 2010 से ये बात चल रही है। एक रिपोर्ट ये भी आई थी जनरल फैज हमीद को लेकर, जिन्होंने पहले से रिटायरमेंट अनाउंस कर दिए कि उनके एसेट्स अचानक उनके भी बढ़ गए। तो उसके बाद आपने देखा कि खुद बाजवा साहब ने इस बात का एतराफ़ किया कि वो फरवरी 2021 तक एक्टिवली पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व रहे हैं। क्या हिंदुस्तानी अवाम ये कहती भी नजर आई कि ये तो उसके सिपा सलार ने, उसके आर्मी चीफ ने अरबों की करप्शन कर डाली? नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आर्थिक और राजनीतिक मोर्चे पर मुसीबतों से घिरे पाकिस्तान के लिए एक और समस्या खड़ी हो गई है। उसे देश के अंदर के एक ही आतंकी संगठन से निपटना है। आतंकी संगठन तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने देशव्यापी हमले करने का फरमान अपने लोगों को दे दिया है। ये वही संगठन है जिसने पेशावर आर्मी स्कूल पर हमला किया था। 28 नवंबर को टीटीपी के मुफ्ती मुजाहिम ने एक पत्र के जरिए पाकिस्तानी सरकार के खिलाफ युद्ध विराम खत्म करने का ऐलान कर दिया। इसलिए टीटीपी अब 5 महीने पुराना सीज फायर खत्म करने जा रही है। पाकिस्तानी मीडिया टीटीपी के इस बड़े ऐलान से चिंतित दिखाई दे रहा है और ये चर्चा कर रहा है कि अब टीटीपी बड़े स्तर पर पाकिस्तान में हमले करने जा रही है। दूसरी तरफ पाकिस्तानी मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि भारत अपनी इंडियन आर्मी पर नाज करता है और पाकिस्तान में हर समय फौज को गालियां पड़ रही होती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। थैंक यू सो मच। तो उन्होंने कहा कि जनाब, उन्होंने कहा, लिखते हैं वो अपने कॉलम में, जाते जाते जनरल बाजवा ये फरमा गए हैं कि काश हमारा हाथ भी उतना ही खुला होता जैसे हिंदुस्तानी फौज का है, और काश हमारी कौम फौज के साथ वैसे ही खड़ी होती जैसे हिंदुस्तानी अवाम अपनी फौज के साथ खड़ी है। क्या हिंदुस्तान के किसी आर्मी चीफ ने अपने किसी वजीर आजम को बर्खास्त किया? हिंदुस्तान के कितने आर्मी चीफ्स ने अपने कितने वज़ीर आज़मों को फांसी पर लटकाया? हिंदुस्तान के किस आर्मी चीफ ने एक्सटेंशन मांगी? क्या हिंदुस्तान के किसी आर्मी चीफ ने दूसरी मर्तबा भी एक्सटेंशन मांगी? भारत का वो कौन से फौजी अफसरान हैं जिन पर करप्शन के इल्जाम आए हों? क्या हिंदुस्तानी अवाम ये कहती भी नजर आई कि ये तो उसके सिपा सलार ने, उसके आर्मी चीफ ने अरबों की करप्शन कर डाली? क्या हिंदुस्तानी अवाम कभी ये कहती हुई नजर आई कि ये तो कू कर लिया गया, ये तो मार्शल लगा दिया गया है, ये क्या किया? क्या हिंदुस्तान की अवाम कभी ये कहती हुई नजर आई कि सियासत में मदाखलत हो रही है, ऐसा ना करें? क्या हिंदुस्तान की अवाम कभी ये कहती हुई नजर आई कि उनका वोट तो ज़ाया हो गया, उनका वोट ही नहीं पड़ा, वोट डाला किसी को, पड़ किसी को गया, और ये तो कोई फ़ायदा नहीं वोट डालने का? क्या हिंदुस्तान की अवाम कभी ये कहती हुई नजर आई कि उनके वजीर आजम को उतारने की कोशिश की गई है, कुछ अफसरान ने ये काम कर डाला, ये साजिश की है? 70 से 80% लोग बचपन से क्या कहते हैं? वो कहते हैं जनाब हम तो बनना चाहते हैं आर्मी चीफ। छोटा बच्चा पूछे मैं बनूंगा, बल्कि आर्मी चीफ नहीं, मैं बनूंगा फौजी, पूछे किसी बच्चे से इंटरव्यू, पहले ऐसा हुआ करता था। लेकिन इमरान खान के सियासत में आने के बाद जो है ये ट्रेंड चेंज हुआ। जो बात की गई है, जो शिकवा किया गया है, ये इमरान खान की उस सियासत का नतीजा है जिसमें इमरान खान ने ये कहा कि अगर मैं नहीं तो तुम भी नहीं। आज हम देख रहे हैं कि जो टीटीपी है उसने सीज फायर ख़त्म कर दिया है और ये कहा है कि जहां पर भी मुल्क भर में हो सकता है आप हमले करें, जहां तक आपकी रसाई हो सकती है। अब तालिबान क्या करेंगे? क्योंकि जब काबुल टेक ओवर हुआ था तो उसके बाद पाकिस्तान ने उनसे वादा लिया था कि आप इनके ख़िलाफ़ एक्शन लेंगे और वो तमाम तर सूरत हाल हमारे सामने है।
اب طالبان کیا کریں گے اور آرمی ہماری کس طرح سے رسپونڈ کرے گی؟ دیکھیے اس میں بات یہ ہے کہ اس میں ہمیشہ دو پوائنٹس آف ویو رہے ہیں. ایک وہ یہ ہے کہ طالبان کسی کی بات نہیں سنیں گے, وہ آئیڈیالوجیکل لوگ ہیں اور وہ اپنا جو انہوں نے کرنا ہے وہ کر کے رہیں گے. وہ کہتے ہیں کہ یہ اٹک تک سارا کا سارا علاقہ جو ہے وہ طالبان کے حوالے کر دیا جائے, وہ ایک نئی اسلامی ریاست بنانا چاہ رہے ہیں. یہ 2010 سے یہ بات چل رہی ہے. پہلے آپ نے ایک معاہدہ کیا پیسے دیے, ایک معاہدہ کیا پیسے دیے, اتنی 14 کے قریب معاہدے ہوئے ہیں, آپ کو تو پتہ ہی ہے. اور مگر وہ توڑ دیتے رہے, پیسے بھی لے جاتے رہے, بندوقیں بھی لے جاتے رہے اور اپنی کارروائی کرتے رہے اور بڑھتے جا رہے ہیں. پھر آپ نے پوری ایک 2014 کے بعد آپ نے پوری ایک ان پہ جنگ چھیڑ دی آفٹر دی آرمی پبلک اسکول پیسکر. اس کے بعد لڑائی جھگڑے ہوئے. جی اویس کیا کہیں گے آپ, کیا ہنگامہ چل رہا ہے پاکستان میں؟ آرمی چیف بدل گئے ہیں, پچھلے آرمی چیف کو جس طرح سے ان کے خلاف ٹرینڈ چل رہے تھے, سب کچھ ہو رہا تھا, اور اب انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارا پالیٹکس میں کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. آپ کو لگتا ہے ایسا ہو پائے گا کیا؟ 75 سال جو ہم دیکھتے رہے اپنی آرمی کا حال, کیا آگے کچھ بدلنے والا ہے یا یہی کچھ چلے گا؟ آرزو, اس سوال کا جواب دینے سے پہلے نا مجھے ایک وہ لطیفہ یاد آ گیا کہ ایک بیوی اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ فرض کریں کہ اگر میں آپ سے پیار سے بات کروں اور آپ سے 1 سال تک لڑائی نہ کروں, تو اس کے اوپر نا شوہر نے زور زور سے ہنسنا شروع کر دیا. تو بیوی نے کہا کیا ہوا ہے؟ تو کہنے لگا مجھ سے تو فرض بھی نہیں ہو رہا. تو یہ جو بات ہے کہ ہماری جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی, تو آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ جب جنرل اشفاق پرویز کیانی کا دور آیا تھا تو باقاعدہ اخباروں میں ہیڈ لائنز لگی تھی کہ جناب ISI کا پولیٹیکل ونگ ختم کر دیا گیا ہے, آئندہ سے کسی قسم کی پولیٹیکل انٹرونشن نہیں ہوگی, کوئی قسم کی ہم سیاسی مداخلت نہیں کریں گے. تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ خود باجوہ صاحب نے اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ فروری 2021 تک ایکٹیولی پولیٹکس میں انوالو رہے ہیں. اگر یہ اعتراف کسی دوسرے ملک میں کیا جاتا تو شاید ان کا کورٹ مارشل ہوتا, لیکن بدقسمتی سے ہم ایک ایسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں پر ڈیموکریٹک روایات کی کوئی وہ ہے. اور دوسرا باجوہ صاحب نے ایک اور بات کی, صرف انہوں نے یہ کہا کہ جناب اب ہم نے انسٹیٹیوشنلی فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم سیاست سے دور رہیں گے, اور ساتھ اسی تقریر میں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے عسکری سفارت کاری کی. یعنی وہ عسکری سفارت کاری سے مراد یہ ہے کہ کبھی میں نے شاہ سلمان سے ملاقات کی, ان سے جا کر پاکستان کے لیے پیسے مانگے, کبھی میں نے چائنا کے صدر شی جن پنگ سے ملاقات کی, ان سے جا کر پیسے کے لیے مانگے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ عسکری سفارت کاری کر رہے ہیں تو آپ پالیٹکس میں انوالو ہیں, آپ انٹرنیشنل پالیٹکس کا حصہ ہیں, اور جب آپ انٹرنیشنل پالیٹکس کا حصہ ہیں تو آپ پاکستان کی نیشنل پالیٹکس کا حصہ کیسے نہیں ہوں گے جب انٹرنیشنل پالیٹکس آپ سے وعدہ لیتی ہے کہ آپ نے نیشنل پالیٹکس کو کنٹرول کرنا ہے. اگر تو میں مان لوں گا جنرل عاصم منیر سے کوئی جاپان کا سفیر ملاقات نہیں کرے گا, یورپین یونین کا سفیر ملاقات نہیں کرے گا, لیکن آج آپ دیکھیں کہ ان کی جو آج اسٹک کی پکڑانے کی تقریب ہوئی ہے گراؤنڈ میں, اس میں غیر ملکی سفیر بھی کھڑے ہوئے تھے,